बुग़्ज़ और हसद से दिल को खाली रखिए, अपने किरदार को मिसाली रखिए। जो दाद के काबिल हो उसे दीजिए दाद, दुश्मनी सही ज़र्फ़ तो आली रखिए। आज हमारा मुआशरा अनगिनत बुराइयों की दलदल में फंसा हुआ है और ज़हरी और बातनी गुनाहों में हमारा समाज गर्क नजर आता है। समाज के अहवाल पे जब नजरें जमती हैं तो ऐसा महसूस होता है कि हमारा माशरा बुराइयों की अमाजगाह बना हुआ है। और अफसोस कि आज हमारा समाज तेजी के साथ तनज़्ज़ुली और पस्ती और फरसूदगी की जानिब रवां दवां है। आज हम अखलाकियात से दूर होते जा रहे हैं और ये बात अज़्ज़र मिन शम्स है कि अखलाकियात ही से कौमें बनती हैं और बिगड़ती हैं। अफसोस कि हमारे समाज में आज अखलाकी इक़दार का फुकदान नजर आता है और यही सबब है कि आज हमने अखुवत और मोहब्बत के प्यारे दर्स को फरामोश कर दिया है। बुग़्ज़, हसद और कीना जैसी दिली बीमारियों में हम मुब्तला हैं और ये वो बीमारियां हैं जिनकी वजह से हमारे समाज में आपसी कुर्बते फौत और दूरियां मुकद्दर होती जा रही हैं। और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जिन लोगों ने, जिन उलमा ने हमको दर्स देना था और इन मोहल्लक बीमारियों से बचाना था, अफसोस के साथ कि वो खुद ही इन मोहल्लक बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं। इल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा था, चीस्त यारां बाद अजी तदबीर माँ, रुख सुए मैं खाना दारद पीर माँ। इकबाल ने कहा कि अफसोस है कि अब हमारे पास क्या चाराकार बाकी रहा है कि जिन लोगों ने हमें सीधे रास्ते पे चलाना था वो खुद ही उल्टे रास्ते पर चल पड़े हैं। जिन लोगों ने हमें बुराइयों से बचाना था वो खुद ही बुराइयों में मुब्तला हो चुके हैं। और जिन्होंने हमको हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान सुनाकर कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग खुश्क लकड़ियों की खा जाती है, जिन्होंने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान सुनाकर मुतनब्बे करना था वो खुद ही इस मोहलक मर्ज में मुब्तला हो गए हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि कुछ लोग हिसाब किताब से 1 साल पहले दोजख में चले जाएंगे। तो सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह वो कौन लोग हैं? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उमरा जुल्म की वजह से, अरब इस्बत की वजह से और दहकान तकब्बुर की वजह से, ताजिर खयानत की वजह से और उलमा हसद की वजह से। अल्लाह अकबर। अहबाबी ज़िवकार, इल्म इख्तलाफात को ज़ाइल करने और झगड़े को मिटाने वाला है, लेकिन अगर एक आलिम के अंदर हसद पैदा हो जाए तो फिर ये इल्म इख्तलाफात को ज़ाइल करने और झगड़े को मिटाने के बजाय और बढ़ा देता है। और अफसोस कि हमारे ज़माने में उलमा की एक ऐसी तादाद मौजूद है जो या तो बातनी गुनाहों का इल्म ही नहीं रखते या फिर इल्म रखने के बावजूद वो हसद की वजह से आपस में एक दूसरे के साथ इख्तलाफात और इंतशार का शिकार है। इमाम मोहम्मद गजाली अलैहि रहमा उलमा के बामी हसद को बयान करते हुए अहयाउल उलूम में बयान फरमाते हैं कि हसद जब दो आदमियों के दरमियान होता है तो उनका हम पल्ला, हम मनसब और हम ओहदा होना जरूरी है। उनमें किसी न किसी किस्म की मुनासबत होना जरूरी है, फिर उन दो आदमियों के दरमियान हसद होता है। वो कहते हैं कि एक ताजिर को दूसरे ताजिर से तो हसद हो सकता है मगर डॉक्टर से नहीं हो सकता। अब एक डॉक्टर जो है उसको डॉक्टर से हसद हो सकता है, वकील से नहीं हो सकता। अब एक जो वकील है उसको वकील से तो हसद हो सकता है मगर किसी आलिम से नहीं हो सकता। अब एक आलमी दीन है उसको दूसरे आलमी दीन से हसद होगा, उसके ज्यादा प्रोटोकॉल की वजह से, उसका ज्यादा उसके चाहने वालों की वजह से वो दूसरे आलमी दीन से तो हसद करेगा मगर तालिब इल्म से नहीं करेगा। अब एक तालिब इल्म है वो दूसरे तालिब इल्म से हसद करेगा, असातिज़ा की तरफ से उसको ज्यादा शाबाश मिलने पर, क्लास में अच्छी पोजीशन मिलने पर वो दूसरे तालिब इल्म से हसद करेगा मगर एक खतीब से नहीं करेगा। अब एक खतीब है वो दूसरे खतीब से तो हसद करेगा कि उसकी आवाज और उसकी फैन फॉलोइंग जो है वो ज्यादा है, उसकी वजह से वो खतीब से तो हसद करेगा मगर पीर से नहीं करेगा। अब एक जो पीर है वो दूसरे पीर से तो हसद करेगा कि उसकी आमो खास में मकबूलियत है, उसके मुरीदों की तादाद ज्यादा है, उसके चाहने वाले ज्यादा हैं, लिहाजा वो दूसरे पीर से तो हसद करेगा मगर किसी फकीर से नहीं करेगा। तो इमाम गजाली अलैहि रहमा अहयाउल उलूम के अंदर नकल करते हैं कि इन दोनों को जो है ना हसद करना, ये किसी एक गर्ज पर इकट्ठा होना है।
دو آدمیوں کے درمیان حسد تب بھی ہوتا ہے جب وہ کسی ایک غرض پر اکٹھے ہوں. جن کا میں نے ذکر کیا ان شخصیات کے درمیان جو حسد ہے وہ کسی ایک غرض پر اکٹھا ہونا ہے. ان کی بنیادی جو دشمنی ہے وہ ایک غرض پر اکٹھا ہونا ہے. جو دو آدمی دور ہوں وہ ہم پلہ نہ ہوں ان کے درمیان کبھی حسد پیدا نہیں ہوتا. حسد ان آدمیوں کے درمیان پیدا ہوتا ہے جو ہم پلہ ہوں اور ہم منصب ہوں. تو فی زمانہ علماء کا بامی حال بیان کرتے ہوئے ایک حدیث پاک میں اس کی نشاندہی کی گئی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ فقہا ایک دوسرے سے حسد کریں گے. وہ ایک دوسرے سے ایسی لڑائی کیا کریں گے جیسے جنگلی بکرے آپس میں لڑتے ہیں. اللہ اکبر. دور حاضر کے اندر دیکھ لیں کیا کچھ نہیں ہو رہا. اب ایک عالم دین کی آواز پھسلنے کی دیر ہے, دوسرا فتویٰ لگانے کے لیے تیار بیٹھا ہے, اہل سنت سے خارج کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. اور افسوس کے ساتھ کہ آج تو ہماری محافل بھی ان چیزوں سے بچ نہیں سکی. ہمارے میلاد کے جلسے ہوں یا بڑی بڑی کانفرنسز ہوں یا ہمارے جلوس ہوں, وہاں بھی ٹاپک کے مطابق, موضوع کے مطابق گفتگو کم ہوتی ہے. اپنے مخالف علماء کی مٹی زیادہ پلیت ہوتی ہے, ان کے شجرے کھنگالے جاتے ہیں. یہ سب کیا ہے؟ یہ حسد کی وجہ سے ہے. اور اگر وہ بعد میں کہتے کیا ہے, حسد کی وجہ سے نا دوسرے کی مٹی پلیت کر رہے ہوتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں کہ ہم تو اتحاد اہل سنت کے قائل ہیں جی, ہم تو اتحاد اہل سنت چاہتے ہیں. وہ بھائی اگر آپ اتحاد اہل سنت ہی چاہتے ہیں تو پھر اگر کسی عالم کی زبان پھسل گئی ہے, اگر اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو آپ چل کر اس کے پاس جائیں, اس کو پرسنل طور پر ملیں, پرسنل اس کے ساتھ رابطہ کریں. اپنی ذات کے لیے تو آپ لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں. اگر آپ اتنا ہی دین کا درد رکھتے ہیں, اگر آپ اتنا ہی دین کے ساتھ مخلص ہیں تو پھر جا کر اس عالمی دین کو پرسنل طور پر ملیں, اس کی اصلاح کریں. اور اگلے عالمی دین جس کی زبان پھسل گئی ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ اکڑ نہ جائے. اگر دوسرا اس کو یاد دہانی کرواتا ہے تو وہ اس کے اوپر رجوع کر لے اگر وہ غلط ہے. تو یہ لوگوں کے سامنے آ کر یہ آپ اتحاد اہل سنت نہیں کر لے بلکہ اہل سنت کو ٹکڑوں ٹکڑوں کے اندر تقسیم کر رہے ہیں. آج ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ یار ہم کو حق کہاں سے ملے گا, ہر کوئی حق کی تلاش میں ہے. اور یہاں کیا ہے کہ شخصیت کی طرفداری ہو رہی ہے, جو جس کے ساتھ اٹیچ ہے وہ اس کی طرفداری کرتا ہے, اگر چاہے وہ غلط بھی ہے لیکن وہ پھر بھی اس کی طرفداری کرے گا. اتحاد اہل سنت چاہتے ہیں تو ہم کو شخصیت پرستی سے باہر نکلنا ہوگا. اگر کوئی حق پر ہے تو اس کو حق پر مان کر اس کی اتباع کریں, اس کے تابع ہو کر چلیں. حسد کرنے والے جو علماء ہیں نا وہ دوسرے ہمارے بزرگ علماء کا بھی حیا نہیں کرتے, ان کی ضعیف العمری بھی نہیں دیکھتے, بلکہ ان کو بھی الٹے الٹے ناموں سے پکار رہے ہوتے ہیں, الٹے الٹے ناموں سے ان کا تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں. خدا کا خوف کریں یار, ایک بزرگ علماء ہیں, کم از کم ان کو تو آپ معاف کر دیں. اگر آپ اتنا ہی ان دین کا درد رکھتے ہیں, اتنا ہی دین کے ساتھ مخلص ہیں, تو کم از کم یہ سوشل میڈیا پر کلپ وائرل کرنے سے بہتر ہے کہ آپ پرسنل طور پر ان کو جا کر ملیں. اور میں علماء کا ایک ادنا سا خادم ہونے کے ناطے آپ حضرات سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اگر دین کا کام کرنا ہے تو اخلاص کے ساتھ کریں. حسد جیسی بری بیماری میں مبتلا ہونے سے اپنے آپ کو بچائیں, اپنی اصلاح کریں. اور جس معاشرے میں حسد اور کینہ عام ہو جائے وہاں کبھی امن اور سکون نہیں ہو سکتا. بد امنی اور اضطرابی اس معاشرے کا مقدر بن جایا کرتی ہے. اور جس طرح ہمارے جسم کو بیماری لائق ہوتی ہے بالکل اسی طرح ہماری روح کو بھی بیماری لائق ہوتی ہے. حسد وہ مہلک بیماری ہے جو روح کو بے چین, ذہن کو مضطرب اور دل کو منتشر کر دیتا ہے. حاسد اپنی جلائی ہوئی آگ میں ہمیشہ جلتا رہتا ہے. حسد ایک بہت بڑی مہلک بیماری اور بڑا گناہ ہے. اسی لیے مذہب اسلام حسد کی تباہکاریوں کو بیان کرتا ہے اور اخوت اور محبت کا پیارا درس دیتا ہے تاکہ معاشرہ فتنہ و فساد, اختلاف و انتشار کا شکار نہ ہو بلکہ امن و شانتی کا گہوارہ بنے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.